ड्रामा सीरियल सुन मेरे दिल की आने वाली किस्त खासी दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि सुदफ बिलाल अब्दुल्ला को ये बता देगी कि अम्मार ने इस पर हाथ उठाया था। इस इंकिशाफ के बाद बिलाल अब्दुल्ला अम्मार के खिलाफ सख्त कदम उठाने का इरादा करेगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन कर लें, ताकि आप इस ड्रामे की मज़ीद अपडेट्स से बाखबर रह सकें। बिलाल अब्दुल्ला ने यह फ़ैसला किया है कि सुदफ को एक बेहतरीन पोस्ट दी जाए, क्योंकि उसे सुदफ की सलाहियतों का इल्म हो चुका है। वो सुदफ के सामने शानदार आफर रखता है, लेकिन सदफ इस पेशकश को मुस्तरद करते हुए ये कहती है कि वो उमार के बगैर नहीं रह सकती। दूसरी जानिब उमार को लगता है कि सदफ ने उससे दूर जाने का फ़ैसला कर लिया है, और ये बात उसकी अना को शदीद ठेस पहुंचाती है। उसकी वापसी एक बड़े झगड़े को जन्म देगी। इसी दौरान दानिया को ये इल्म हो जाता है कि अम्मार सदफ का मजाक उड़ाने का इरादा रखता है, इसलिए वो उम्मार को शराब पलाकर घर भेज देती है। जब उम्मार नशे की हालत में घर वापस आता है और सदफ को सामने देखता है तो वो शदीद गुस्से में आ जाता है। वो सदफ पर इल्ज़ाम लगाता है कि वो बिलाल अब्दुल्ला से मिलने क्यों गई, जबकि उसे वाज़ेह तौर पर मना किया गया था। सदफ इस बात की वजाहत करती है कि बिलाल उनका बास है और काम के सिलसिले में उससे मुलाकात ज़रूरी थी, लेकिन उम्मार उस पर भरोसा करने से इनकार कर देता है और उसके किरदार पर शक करता है। सदफ उम्मार के रवैये से दिल बर्दाश्ता होकर बताती है कि वो अब लाहौर मुंतकिल होने का इरादा कर रही है, क्योंकि वो उस रिश्ते को मज़ीद नहीं निभा सकती। अम्मार सदफ से कहेगा, ये मेरा घर है, मुझे यहाँ आने के लिए तुम्हारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं, लेकिन तुम्हें मेरे घर में रहने के लिए मेरी इजाज़त की ज़रूरत ज़रूर है। सदफ जवाबन कहेगी, हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मुझे इस घर में रहने के लिए तुम्हारी इजाज़त चाहिए, लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें मेरे साथ रहने के लिए मेरी इजाज़त की ज़रूरत पड़ने वाली है। सदफ मज़ीद कहेगी, जब तुम खुद ये सब हरकतें करके आ रहे हो तो मुझे नहीं लगता कि हम मज़ीद एक साथ रह सकते हैं। मुझे ये महसूस हो रहा है कि मुझे लाहौर वाली अपनी जॉब शुरू कर देनी चाहिए। आज बिलाल अब्दुल्ला ने मुझे एक शानदार आफर दी है और मैंने उनसे सोचने का वक्त मांगा है। अब मैंने ये फ़ैसला कर लिया है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर तुम खुद को बदलने को तैयार नहीं हो तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। ये सुनकर उम्मार गुस्से से जवाब देगा, वो बिलाल अब्दुल्ला जो प्रोजेक्ट मेरे हवाले करने वाला था वो तुम्हें दे दिया? ये सब वो मुझे नीचा दिखाने के लिए कर रहा है। वो बहुत ही घटिया इंसान है, उसी लिए वो तुम्हें बार बार लाहौर जाने के लिए कह रहा है। सदफ तहमिल से जवाब देगी, अपनी हद में रहो अमार, तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो। तुम्हें अच्छे से मालूम है कि वो तुम्हारा सगा बनकर हमारे रिश्ते के लिए आया था और अब तुम इसी पर इल्ज़ाम तराशी कर रहे हो। अम्मार गुस्से में कहेगा, मुझे सब समझ आ रहा है, तुम दोनों के दरमियान कुछ न कुछ चल रहा है, क्यों सच सच नहीं बता देती? क्यों उसकी मेहरबानियां तुम पर ख़त्म नहीं होते? अब तुम्हें लाहौर वाला प्रोजेक्ट भी दे दिया उसने। ये कहते हुए उम्मार सदफ को पकड़कर झंझोड़ने लगेगा और कहेगा, सब कुछ अपने मना से सच सच बता दो। सदफ, तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है? यही वजह है ना कि तुम जॉब छोड़ना भी नहीं चाहती? सदफ गुस्से से जवाब देगी, हाँ, जो तुम्हें समझना है समझ सकते हो। अगर तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं रहा तो अब मुझे तुम्हें किसी कसम की सफाई देने की ज़रूरत नहीं है। तुम जो कहना चाहते हो और जो समझना चाहते हो वही समझते रहो। ये सुनकर अम्मार का गुस्सा और बढ़ जाएगा और वो कहेगा, हो तो तुम बहुत खूबसूरत सदफ, लेकिन हो दो टुके की। ये सुनकर सदफ भी गुस्से में आ जाएगी और खड़ी होकर चीखने लगेगी। साथ ही वो बर्तन उठाकर उमार के ऊपर फेंक देगी। उमार हैरत और गुस्से में कहेगा, ये क्या कर रही हो सदफ, तुम पागल हो गई हो क्या? सदफ गुस्से से जवाब देगी, जब कुत्ते भौंकते हैं तो उन्हें सिर्फ भौंकने दिया जाता है, उनके पीछे भौंका नहीं जाता। ये सुनते ही उमार गुस्से में आकर सदफ को एक जोरदार थप्पड़ मार देगा और फिर गुस्से में वहां से उठकर चला जाएगा। सदफ वहीं पर बैठकर सोचती रह जाएगी कि उसकी सबसे बड़ी गलती कहाँ हुई। क्या उसने बिलाल अब्दुल्ला के पास जॉब करने का फैसला करके गलती की, या उम्मार पर भरोसा करके, या शायद उम्मार से शादी करके और बिलाल अब्दुल्ला का प्रपोजल ठुकराकर? जहां फिर सदफ जैसे ही सोने जाएगी, अम्मार इसके करीब आकर चलाने लग जाएगा और कहेगा, तुम मुझे धोखा दे रही थी, खड़ी होकर सच सच बता दो। सदफ,
عمار کا غصہ بڑھ جائے گا اور وہ صدف سے حقیقت جاننا چاہے گا۔ ان دونوں کا رشتہ اب خطرے میں پڑ چکا ہے کیونکہ عمار نے صدف کے بارے میں اپنے شک کو اور بڑھا لیا ہے۔ دوسری طرف حمشہ کو اب اپنی مشکلات کا سامنا ہے کیونکہ وہ اچھی طرح سمجھ چکی ہے کہ بلال عبداللہ کبھی بھی اس کی طرف نہیں بڑھے گا بلکہ وہ ہمیشہ صدف کے قریب ہی رہے گا۔ حمشہ کا ایکس فیونسی اس سے ملنے آئے گا اور حمشہ سے پوچھے گا، حمشہ اب تو مجھے سچ بتا دو، تم کس سے محبت کرتی ہو؟ اب تو عمار کی بھی شادی ہو چکی ہے۔ کون ہے وہ لڑکا؟ وہ کون سا خوش قسمت لڑکا ہے جس کے نصیب میں تم آ رہی ہو؟ حمشہ غمگین ہو کر کہے گی، وہ شخص مجھ سے پیار نہیں کرتا، اب مجھے یہی لگتا ہے کہ اسے مجھ سے کبھی محبت ہوگی بھی نہیں۔ اس پر اس کا ایکس فیونسی کہے گا، تم نے بہت بڑی غلطی کی ہے ایک ایسے شخص سے محبت کر کے جو تم سے محبت ہی نہیں کرنا چاہتا۔ اس سے بہتر تو یہ ہے کہ تم مجھ سے ہی شادی کر لو۔ اب ایسا لگتا ہے کہ حمشہ بھی بلال عبداللہ سے تعلقات ختم کر دے گی۔ دوسری طرف جیسے ہی عمار کو صبح شراب کا نشہ اترے گا اسے احساس ہوگا کہ اس نے رات کو کیا کیا تھا۔ وہ صدف کے ساتھ کیے گئے سلوک پر پچھتائے گا اور شاید اسے اپنے کیے پر ندامت ہو۔ جہاں پر عمار صبح نشے کے اثر سے باہر نکل کر مظلوموں کی طرح صدف کے سامنے بیٹھ جائے گا اور معافی مانگنے کی کوشش کرے گا، مگر صدف اسے نظر انداز کرتے ہوئے تیار ہو کر آفس پہنچ جائے گی۔ صدف نے اب اپنا فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ لاہور والا پروجیکٹ قبول کرے گی اور عمار سے دور ہو جائے گی۔ اگلے دن صدف بلال عبداللہ کے آفس جائے گی اور کہے گی، میں نے لاہور والا پروجیکٹ قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، آپ مجھے بتا دیں کہ کس تاریخ کو مجھے لاہور شفٹ ہونا ہوگا، میں وہاں جانے کے لیے تیار ہوں۔ بلال عبداللہ صدف کا چہرہ غور سے دیکھتے ہوئے کہے گا، کل تو آپ نے انکار کر دیا تھا، پھر آج آپ کا فیصلہ کیسے بدل گیا؟ کیا کوئی ایسی بات ہوئی ہے جس کی وجہ سے آپ نے یہ فیصلہ کیا؟ صدف پرسکون انداز میں جواب دے گی، کل صرف میں نے انکار کیا تھا، مگر فیصلہ تو میں نے آج لیا ہے اور میں نے یہی طے کیا ہے کہ مجھے لاہور والا پروجیکٹ کرنا چاہیے۔ بلال عبداللہ محتاط ہو کر کہے گا، دیکھ لیں، عمار کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ صدف فوراً جواب دے گی، نہیں، اسے کوئی مسئلہ نہیں ہے اور یہ میرا اپنا فیصلہ ہے کہ مجھے کہاں رہنا ہے اور کہاں نہیں۔ یہ سن کر بلال عبداللہ کو تھوڑا اندازہ ہو جاتا ہے کہ عمار اور صدف کے تعلقات اچھے نہیں چل رہے۔ وہ صدف سے کہے گا، ٹھیک ہے، آپ اپنی پیکنگ شروع کر دیں، چند دنوں میں آپ کی لاہور میں شفٹنگ کا بندوبست کر دیا جائے گا۔ یہ سننے کے بعد صدف ایک نئی امید کے ساتھ آفس سے واپس آ جاتی ہے، مگر دل میں عمار کے رویے کی تلخی کا اثر ابھی باقی ہے۔ جہاں ان تمام لائنز میں رائٹر نے اپنی طرف سے فلسفہ لکھنے کی کوشش کی ہے، وہاں حقیقت میں کہانی میں اتنی زیادہ بے ترتیبی اور بے معنی باتیں بھر دی گئی ہیں کہ ساری باتوں کا ربط ختم ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ خیر، اب ایسا لگ رہا ہے کہ صدف نے واقعی لاہور والے پروجیکٹ کو قبول کرنے کا ارادہ کر لیا ہے اور جلد ہی وہ عمار کو دانیہ کے پاس اکیلا چھوڑ کر خود اپنی نئی زندگی شروع کرنے کے لیے لاہور شفٹ ہو جائے گی۔ جب حمشہ کو یہ پتہ چلے گا کہ بلال عبداللہ بھی اب لاہور کے چکر لگانے لگا ہے تو وہ عمار کو مزید الجھانے اور بھڑکانے کے لیے کہے گی کہ صدف اور بلال عبداللہ اب ایک ساتھ ہیں اور عمار کو ان کے پیچھے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حمشہ کی یہ باتیں سن کر عمار کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچ جائے گا اور یہ غصہ اسے اتنا بے قابو کر دے گا کہ شاید وہ اپنی زندگی ختم کرنے کی سوچے۔ دوسری طرف صدف بلال عبداللہ کو یہ سچائی بتا دے گی کہ وہ لاہور اس لیے شفٹ ہونا چاہتی ہے کیونکہ عمار نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا اور اب وہ وہی شخص نہیں رہا جس سے اس نے شادی کی تھی۔ وہ نہ صرف بدل گیا ہے بلکہ اسے صدف سے محبت بھی نہیں رہی۔ یہ سچائی سن کر بلال عبداللہ حیران ہو جائے گا اور صدف سے معافی مانگے گا۔ وہ یہ قبول کرے گا کہ اس نے ہی عمار کا رشتہ صدف کے لیے بھیجا تھا، یہ سوچ کر کہ عمار ایک اچھا انسان ہے، لیکن اب اسے احساس ہوگا کہ کسی کے ماضی کو پرکھے بغیر فیصلے کرنا غلط ہوتا ہے۔ کہانی اب اس طرف بڑھتی دکھائی دے رہی ہے کہ بلال عبداللہ اور صدف کی محبت کی نئی شروعات لاہور میں ہونے والی ہیں، جہاں عمار کا کردار شاید مکمل طور پر ختم ہو جائے گا۔ آپ کا اس کہانی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ایسے مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔